नाज़रीन और ये मकबूल हैं सब हमारे साथ हैं, मौके का फ़ायदा उठाएंगे। सर ये बताइए कि पाकिस्तान की अगर मैं थोड़ी सी बात करना चाहूँ, पाकिस्तान का जो निज़ाम हुकूमत है, कभी हम बल्दियाती में जाते हैं, कभी हम मार्शाला में चले जाते हैं, कभी हम चले जाते हैं जमहूरी निज़ाम में, कभी सेमी जमहूरी, और फिर इसी तरह जो हमारे फाइनेंस के मामले हैं, जो ब्यूरोक्रेट, आप खुद ब्यूरोक्रेट रहे हैं, मुल्क किस तरफ जाके आप यानी कि आप समझते हैं, आपका जो तजर्बा है ब्यूरोक्रेसी का, आपका इल्म दानिश का, अहले दानिश, आप देखा परखा, क्या देख रहे हैं सर इस पे? देखिए, हम अपने इसी तजर्बा करते करते हम तबाही के दहाने पे पहुंच चुके हैं। पाकिस्तान के अंदर अगर कोई सियासतदान आया है तो वो भी ऐसा था कि जिसकी एक हाथ में प्रॉब्लम की लिस्ट थी, दूसरे हाथ में सलूशन की लिस्ट थी। एक कहता था मोटरवे बना लो, सब कुछ हल हो जाएगा। उसने यही किया। घर में खाने को नहीं है, बच्चों को टीबी है, कोई पढ़ाई नहीं जाता, और बाप मर्सिडीज की गाड़ी खड़ी करते तो यही होना था, और यही तबाही हुई। और उसके अंदर मकरूज हो। एक आया, उसने सारा का नेशनलाइज कर लो सारे का सारा। उन्होंने कहा जी नेशनलाइज कर लो। भुट्टो साहब ने सारी गुज़श्ता 25 साल की सारी जो थी उसकी डेवलपमेंट थी पाकिस्तान की, तबाह बर्बाद कर दी। यानी 1954 में आप सोचें कि हमारा 10.5 GDP रेट था, अभी मार्शल नहीं लगा था। फिर यूब आया, उसने मशरक़ी पाकिस्तान को 22% दिया, हमें वो वहाँ 55% पहले 5 ईयर प्लान में हमें दिया बाकी। फिर दूसरा अगले 5 ईयर प्लान को 30% दिया, हमें कुछ भी नहीं। वो मशरक़ी पाकिस्तान अलहदा हो गया, उसके खाते में उसी की बीज बोए। फिर ज़ियाउल हक ने कहा इस्लाम नाफज कर दो। फिर मुशर्रफ ने कहा कि वो नाफल कर दो, अपना सेकुलरिज्म नाफज कर दो, ये कर दो इस्लाम। एक ने कहा मुजाहिदीन जो है वो हमारे सर का ताज हैं, हमारी स्ट्रेटजी। दूसरे ने इसके अंदर पाकिस्तान अब जो है बिल्कुल गहरे गड्ढे में गिर चुका है। इससे उसको निकालना पूरी कौम की, इसे कहते हैं सिंसियर एफर्ट से मुमकिन है, वरना नहीं निकल सकता। इस मुल्क के अंदर ना तरक्की हो सकती है। आप बलूचिस्तान में और KPK में आपके हालात जैसे आपको पता है, पंजाब में जिस तरह का सूरत हाल है आपको पता है। आपके हर साल 8 लाख लोग ये मुल्क छोड़ के जा रहे हैं, और मजदूर नहीं है, इंटेलेक्चुअल पढ़े लिखे बच्चे जा रहे हैं। आपके हर साल आपकी यानी 97,000 के करीब आपका कारोबार दुबई शिफ्ट हो चुका हुआ। बांग्लादेश में जाके आपके लोग फैक्ट्रियाँ लगा रहे हैं, तो क्या करना है सर? 1947 से 2025 तक हम कोई एक प्रॉपर निज़ाम या प्रॉपर एक चीज़, अशखास आते रहे हैं, चलते रहे हैं, लेकिन बना क्यों नहीं पाए? वजह क्या बनी आपके नहीं, ख्याल में? बहुत अच्छा बन गया हुआ था आपका। आपने जो तरक्की की है 1947 से लेके 1958 तक, बहुत ज़बरदस्त तरक्की है। PIA पाकिस्तान की जो थी वो दुनिया की सबसे बड़ी एयरलाइन थी। यहाँ पर 3 फैक्ट्रियाँ थी, आपने कई 100 फैक्ट्रियाँ बना दी थी। फिर हमारे इंटरवेंशन शुरू हो गया, अमेरिकन आ गए। अमेरिकन ने अपनी मर्जी का आर्मी चीफ लगवाया लियाकत अली खान से, कह के 1951 के अंदर। उसने कहा मैं यहाँ तब्दीली लाना चाहता हूँ। उसने आके मार्शल लगाया, आपने फिर गाड़ी उतार दी। फिर उतर गई गाड़ी, जब उतर गई फिर नहीं चढ़ती होती। सर जो हम पैसे कभी मसला बनता है IMF की तरफ भाग जाते हैं। IMF अपने मुतालबात बनाता है, हमें कान से पकड़ता है, जो हमारा यानी कि उनको चाहिए होता है ये करें, हमें $1 अरब डॉलर के लिए अभी भी IMF से जो वायदा हो चुका है, $1 अरब डॉलर के लिए हमें इतना नीचे लगना पड़ता है। इससे कब जान छूटेगी ये सरमायादाराना निज़ाम से? कभी नहीं छूट सकती। इसलिए कि जिन लोगों ने फैसला करना है उनकी जायदादें बाहर हैं, उनके घर बाहर हैं। वो कहते हैं फैसला करो वरना तुम्हारी जायदाद जब्त कर लेंगे। एक उन्होंने बनाया हुआ है स्टोलन एसेट रिकवरी प्रोजेक्ट। आज पूछें जी एवन फील्ड के फ्लैट्स कहाँ से लिए हैं, आपके पास कोई नहीं है, वो कब्जा कर लेंगे। आज पूछें तुम्हारे सरे पैलेस कहाँ से कर। पाकिस्तान में उनका कोई घर ही नहीं जिस पर हम कब्जा करें, तो भाई ये काम करो। कोई जायदाद ही नहीं है कुछ। ये तो पाकिस्तान के बारे में वो फैसला कर ही नहीं पा रहे। ब्यूरोक्रेट्स के घर बाहर हैं, जायदादें बाहर हैं, सियासतदानों की बाहर हैं। सर अब चाइना और अमेरिका के दरमियान फंसे हुए हैं। नहीं, बिल्कुल नहीं फंसे। जिस मुल्क के अंदर 2002 से चाइना गवादर में आना शुरू हुआ है, और आज तक चाइना जो है अपनी मर्जी से वहाँ पर जैसे कहते हैं ना, बिजली का जो पावर सप्लाई का प्रोजेक्ट ना बना सके, पानी ना पहुँचा सके, आप नहीं पहुँचाने दें, तो चाइना में कहाँ फंसे हुए हैं।
چائنا کا مسئلہ یہ ہے کہ چائنا اب اپنے آپ کو نکال گیا ہوا ہے. چائنا نے افغانستان کے ساتھ، ایران کے ساتھ، روس کے ساتھ اپنے تعلقات ٹھیک کر لیے. تو آپ کیا کہتے ہیں بندرگاہ صرف آپ کے پاس ہے، چابہار کے پاس نہیں ہے؟ سر کیا یہ جو وار ہوئی تھی پاکستان اور انڈیا کی، اس کے بعد جو مودی ہے اکیلا رہ گیا ہے؟ کیونکہ جس طرح ٹرمپ کا زور آیا، ایران بھی تھوڑا پیچھے ہٹا، اوور آل جو اس کے الائز تھے وہ تھوڑے پیچھے ہٹتے نظر آئے اس کے بعد. مجھے نہیں لگتا. ابھی دفاعی پیکٹ کس کے ساتھ ہوا ہے انڈیا کا؟ امریکہ کے ساتھ ہوا نا، آپ کے ساتھ تو نہیں ہوا. ابھی ٹریڈ کا معاہدہ ہو کس کے ساتھ ہو رہا ہے؟ امریکہ کے ساتھ ہو رہا ہے نا. اس قوم کو ایک چیز نے تباہ کیا ہے، جھوٹے نعرے نے اور جھوٹی انا نے اور جھوٹے فیکٹس پیش کرنے. سر میں اینڈ پہ جاتے جاتے تھوڑی سی بات کروں، میاں نواز شریف کا کوئی مستقبل آپ کو نظر آ رہا ہے؟ پاکستان کی سوائے عمران خان کے کسی اور کا مستقبل نہیں ہے. پاکستان کے اندر آج اگر عمران خان اپنی کوئی پارٹی بنائے جس کا نام، پارٹی بند کر دیں، صرف یہ کہہ دے کہ میری پارٹی کا نام این ہے، تو این 90% سے زیادہ ووٹ لے گی. پارٹی بین ہوتی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ شیخ مجیب الرحمان کی پارٹی بین ہوئی تھی نا، وزیر اعظم کے الیکشن پہ آ گیا تھا، جیت گیا تھا. ولی خان کی پارٹی بین ہوئی تھی نا، ٹھیک ہے. اس کے بعد ولی خان کی پارٹی میں حکومتیں بنائی ہیں کہ نہیں بنائی ہیں؟ کون سی پارٹی ہے جو بین نہیں ہوئی؟ سر ایک تاثر یہ بھی ہے کہ عمران خان صاحب کی جو صحت ہے یا ایج ہے وہ تھوڑے بوڑھے ہو جائیں گے یا تھوڑا عمران ویک ہو خان جائیں. اب کوشچن کے قابل نہیں ہے آپ لوگوں کے. عمران خان نے جو اچیو کرنا تھا زندگی کے اندر اچیو کر لیا ہے. عمران خان کی دھول کے نیچے تک بھی کوئی نہیں پہنچ سکتا لیڈر پہ، کوئی بھی ہو. کیا چاہیے ہوتا ہے ایک لیڈر کو؟ وزیر اعظم بن گیا، اس کے بعد وہ پاپولیرٹی حاصل کر دی جو 1947 سے لے کر آج تک کسی کی نہیں تھی. اس کو کیا چاہیے؟ عمران خان کے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، تو آپ لوگوں کے لیے مسئلہ ہے، جو اس پاکستان کی قوم کے لیے مسئلہ ہے. عمران خان کی کیا ہے؟ عمران خان نے اپنے زندگی میں کیا اچیو کرنا ہوتا ہے اس کے اندر؟ یہی نا کہ آپ ایک پک پہ نکل، اس میں علامہ تو نہیں لگنا پاکستان میں آ کے پیچھے رہ گیا. عمران خان یہ اگلے 50 سال بھی اڑتے رہے تو عمران خان جیسی پاپولرٹی حاصل نہیں کر سکتے، عمران خان جیسا اسٹیٹس حاصل نہیں کرتے عوام کے دلوں میں. سر آپ کو رہائی نظر آ رہی ہے عمران خان کے آنے قریب یا نہیں؟ اس کی رہائی پاکستان کے لیے واحد رستہ ہے. اگر آپ نے آج پاکستان کو ٹھیک کرنا ہے تو آپ کو عمران خان کے ساتھ کمپرومائز کرنا پڑے گا، ورنہ نہیں ہو سکتا. اور آپ نے بار دفعہ کیا. شیخ مجیب الرحمان کو آپ نے غدار کہا، ایوب خان نے اپنے دروازے کے اوپر اس کا استقبال کیا تھا. کوئی اور راستہ نہیں. کوئی شک نہیں. سر اگر میں اینڈ پہ جاتے جاتے بھٹو اور عمران خان میں کوئی فرق، لوگ کہہ رہے ہیں عمران خان بھٹو، کیا مطلب؟ کوئی فرق نظر آ رہا ہے عمران خان اور بھٹو؟ لوگ کہہ رہے ہیں عمران خان شاید بھٹو بننا چاہتے ہیں. نہیں، بھٹو تو بننا نہیں چاہتا تھا. بھٹو کیا بننا چاہتا؟ بھٹو تو صرف 2 صوبوں تک محدود لیڈر تھا. کے پی کے میں ہارا تھا مستقل طور پہ، وہاں پر ہارا تھا، اپنا کیا نام ہے اس جگہ پہ بلوچستان میں ہارا تھا. مشرقی پاکستان میں اس کی ایک سیٹ نہیں تھی. بھٹو نے تو مشرقی پاکستان توڑا تھا. یحییٰ خان کا وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم کون تھا؟ ذوالفقار علی بھٹو. کو مقابلہ ہے. عمران خان اور نیلسن منڈیلا، لاسٹ کویسچن. دیکھیے نیلسن منڈیلا کی موومنٹ بہت بڑی تھی، اپارتھیڈ کی موومنٹ تھی. عمران خان، میرا خیال ہے عمران خان نیلسن منڈیلا سے بڑا لیڈر بن سکتا ہے. میں نے نیلسن منڈیلا کا وہ جگہ دیکھی جہاں اس نے قید کاٹی ہے، ایک جزیرہ سا ہے اس کا، تو سامنے گل. عمران جان جس طرح کی قید کاٹ رہا ہے، نیلسن منڈیلا سے کم از کم 10 گنا زیادہ سخت قید ہے. لاسٹ سر پیغام کیا ہے؟ کوئی پیغام نہیں ہے. پاکستان کے ساتھ جھوٹ بولنا بند کر دیں. پاکستان کے ساتھ جھوٹ بولنا بند کرتے ہیں، یہی پیغام ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی ناصر ہو. عاطف جی اور یا مقبول جان صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.